बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन। हज़रात मोहतरम, 12 रबीउल अव्वल की आमद है। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का यौम वलादत 12 रबीउल अव्वल करीब करीब है, तो हम हजूर की वलादत बासादत के हवाले से 2-3 बातें जो हैं वो अर्ज़ करेंगे। अल्लाह करीम हमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और उनके उसवा हसना को अपनाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हज़रात मोहतरम, हजूर की वलादत बासादत तमाम आइम्मा मुहद्दिसीन इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि हजूर की वलादत 12 रबीउल अव्वल बरोज़ पीर को सुबह सादिक के वक्त हुई। तो हज़रात मोहतरम, रबीउल अव्वल के इस मुबारक महीने में अल्लाह तबारक ताला ने अपने महबूब मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजा। 12 रबीउल अव्वल आपकी तारीख़ पैदाइश है। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने रबीउल अव्वल के मुबारक महीने में दुनिया पर भेजा। तो ये रबीउल अव्वल का महीना अल्लाह ने क्यों चुना, इसके ऊपर उलमाए किराम बयान फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक ताला ने रबीउल अव्वल में हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जो दुनिया पे भेजा, तो अगर रबीउल अव्वल का माना और मफ़हूम हम देखें तो बात समझ आ जाती है कि रबीउल अव्वल कहते हैं, रबी कहते हैं मौसम बहार को, और अव्वल कहते हैं पहले को। तो अल्लाह ने अपने महबूब को जब दुनिया में भेजा तो उस वक़्त पहला मौसम बहार यानी मौसम बहार के अंदर अल्लाह करीम ने अपने महबूब को दुनिया में भेजा कि जब हजूर दुनिया पर आ रहे थे उस वक़्त दरख्तों को नई कौंपलें मिल रही थीं, सब्ज़ा आ रहा था, हरियाली आ रही थी, और हर तरफ जो थी वो एक नई लहर, नई चीज़ें जो थीं वो नमूदार हो रही थीं। तो हज़रात मोहतरम, ये रबीउल अव्वल जो है, इसमें दरख्तों की कौंपलों का निकलना, सब्ज़े का होना, हरियाली का आना, ये तो इस महीने में होता ही है। लेकिन वो कौन सी बहार है कि जिससे इस माह मुबारक की जो बहार है उसको भी हकीकी बहार का मज़ा आने लगा। तो वो बहार हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की बहार है कि आपकी आमद से इस महीने की जो बहार है उसको भी हकीकी बहार का मज़ा आया कि ये आपकी आमद की जो मुतबर्रक घड़ियाँ और बासादत घड़ियाँ हैं वो इस महीने के अंदर आईं। तो हज़रात मोहतरम, आपकी वलादत बासादत की बहार से ये दुनिया क़यामत तक ताबनाक और मुनव्वर रहेगी। हज़रात मोहतरम, तो आपकी वलादत का जो वक्त है वो अल्लाह करीम ने तुलुए सुबह सादिक के वक्त आपको दुनिया पर भेजा। तो आइम्मा और उलमाए किराम ये बयान करते हैं कि ये सुबह सादिक का वक्त अल्लाह ने क्यों रखा, वो इसलिए कि सुबह सादिक का जो वक्त होता है वो हल्की हल्की रात होती है और हल्का हल्का दिन होता है, दिन और रात के इज्तिमा का वक्त होता है। तो अल्लाह ने ये चाहा कि मैं ऐसे वक्त दुनिया में अपने महबूब को भेजूं कि जिस वक्त दिन भी हो और रात भी हो, ताकि दिन भी मेरे महबूब की आमद से मुतबर्रक हो जाए और रात भी मेरे महबूब की आमद से बरकत हासिल कर ले। तो हज़रात मोहतरम, ये अल्लाह करीम ने सुबह सादिक का वक्त मुतय्यन करके दिन और रात को मुतबर्रक बना दिया ताकि हजूर की आमद से दिन और रात बबरकत हो जाएं। तो हज़रात मोहतरम, किसी ने कहा कि अगर दिन और रात को अल्लाह करीम ने बरकत देना ही मकसूद था, अल्लाह करीम का दिन और रात को मुतबर्रक करना ही मकसूद था, तो अल्लाह मगरब के वक्त जो है हजूर को दुनिया पे भेज देता, तो उस वक्त भी दिन और रात के इज्तिमा का वक्त होता है। तो हज़रात मोहतरम, इसका जवाब ये दिया गया कि अगर अल्लाह करीम रात यानी मगरब के वक्त हजूर को पैदा फरमाता तो उस वक्त लोग मुअर्रिख लिखने वाला ये लिखता कि जब हजूर आ रहे थे उस वक्त दिन जा रहा था और रात आ रही थी। लेकिन अल्लाह को ये गवारा नहीं कि जब उसका महबूब दुनिया पर आ रहा हो
اس وقت تاریکی آ رہی ہو، بلکہ اللہ نے تو وہ وقت ہی ایسا سلیکٹ کیا، وہ وقت ہی ایسا رکھا، وہ وقت ہی اللہ نے ایسا چنا کہ وہ وقت خود گواہی دے رہا ہو کہ جب میرا محبوب آ رہا ہو اس وقت اندھیرا جا رہا ہو، اجالا آ رہا ہو، اندھیرا جا رہا ہو، روشنی آ رہی ہو، تاریکی ختم ہو رہی ہو اور نور پھوٹ رہا ہو، اور رات جا رہی ہو اور دن آ رہا ہو، جو اس بات پر گواہی دے رہا ہو کہ میرا محبوب جب دنیا پر آ رہا ہے تو اس کے آنے سے اجالا ہی اجالا ہوگا، نور ہی نور ہوگا، روشنی ہی روشنی ہوگی، تاریکی ہی جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، اور چھٹ جائیں گے بادل جہالت کے، اور اللہ کے نور کا اجالا جو ہے وہ پھیل جائے گا۔ تو حضرات محترم، اللہ نے اس لیے حضور کو صبح صادق کے وقت بھیجا۔ تو حضرات محترم، اللہ نے حضور کا نام جو ہے محمد رکھا، اور یہ محمد نام آپ کے دنیا پر تشریف لانے سے پہلے کسی کا نام محمد نہ تھا۔ تو یہ محمد نام اللہ نے حضور کے ساتھ خاص کر رکھا تھا۔ جب حضور دنیا پر تشریف لائے تو اس وقت آپ کا نام نامی ظاہر ہوا، اور یہ نام محمد آپ کی ولادت سے پہلے کسی انسان کا نام نہ تھا۔ تو حضرات محترم، یہ محمد کہتے کس کو ہیں؟ محمد کا مطلب کیا ہے؟ عام طور پر تو کہتے ہیں تعریف کیا ہوا، تو میں کہتا ہوں ہاں یہ بات ٹھیک ہے کہ محمد کا مطلب ہے تعریف کیا ہوا، لیکن محمد کا ائمہ نے، جو علماء کرام نے معنی اور مفہوم بیان کیا ہے، وہ یہ بیان کیا ہے کہ محمد کہتے ہیں المحمد الذی یحمد حمدا مرتن بعد مرتن، کہ محمد اس کو کہتے ہیں کہ جس کا کثرت کے ساتھ بار بار ذکر کیا جائے۔ تو حضرات محترم، اللہ نے اپنے محبوب کا نام محمد رکھ کر یہ واضح کر دیا کہ میرا جو محبوب ہے اس کا نام ایسا میں نے رکھا ہے کہ اس کا ذکر جو ہے وہ کثرت کے ساتھ کیا جائے گا، اور تاریخ گواہ ہے کہ جتنا ذکر حضور کا دنیا کے اوپر ہوا ہے کسی کا نہیں۔ اگر دنیا کے اوپر دیکھا جائے تو پھر بھی حضور جتنا ذکر کسی کا نہیں ہوا۔ اگر اللہ کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اللہ کے فرشتے اور اللہ جو ہے وہ میرے محبوب پر درود بھیجتے ہیں، اور درود بھیجنا اللہ کا وہ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ اللہ اپنے محبوب کی خوبیاں بیان کرتا ہے، اور جو اپنے محبوب کی خوبیاں بیان کرتا ہے تو اللہ اپنے محبوب پر دائماً اور مستمرن درود بھیج رہا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے حضور کی خوبیاں ختم نہیں ہو رہی، اور اللہ کا بیان جو ہے وہ بھی ختم نہیں ہو رہا۔ یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی ذات بابرکات اتنی خوبیوں کی مالک ہے کہ اللہ خود اپنے محبوب کی خوبیاں بیان کر رہا ہے۔ تو حضرات محترم، اللہ کی پاک بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ٹوٹ ٹوٹ کر محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ حاضرین سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ آپ کو آنے والی ہر نئی سے نئی ویڈیو آسانی کے ساتھ مل سکے۔ والسلام، شکریہ۔